अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंज़िर कौमक मिन क़ब्ल अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम क़ाल या कौमि इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। आज अल्हम्दुलिल्लाह सूरा नूह हम पढ़ रहे हैं, तो कोशिश करेंगे कि सूरा मुकम्मल कर ली जाए। सूरा नूह मक्की सूरा है और इसका नाम और इसका मज़मून वो सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गिर्द घूमता है। मक्की सूरतों का ये इम्तियाज़ और ख़ासा है कि ये ख़ास तौर पर ईमानियात के ऊपर गुफ्तगू करती हैं, और चूँकि इब्तिदाई अय्याम में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत में ये सूरतें नाज़िल हुई हैं, इनके अंदर जहाँ पर अल्लाह ताला की बगावत से डराया गया है, वहाँ साथ साथ समझाने की भी ये झलक नज़र आती है कि लोगों, हकीकत ये है और इससे किनारा करके जिन्होंने हकीकत को झुटलाया उनका अंजाम ये हुआ है, लिहाजा अब तुम खबरदार रहो। और यही चीज़ तकरीबन इस सूरह मुबारका में भी है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इब्तिदाई तौर पर दावत दी तो जो लोगों के अंदर रवैये पाए जा रहे थे तो वही रवैये पहली कौमों में भी पाए जाते थे, और उसकी वजह से उन कौमों की बर्बादी और जो है वो जवाल आया। तो अब अहले मक्का को ख़ास तौर पर और आने वाले क़यामत तक के आने वाले इंसानों को भी असल में ये बात बावर करवाई जा रही है कि अल्लाह जल्ला जलालहू के हुक्मों को रद्द करना ये ना सिर्फ दुनिया के अंदर इंसान के लिए मुश्किलात का बायस है, बल्कि आखिरत में भी इसके बड़े भयानक अंजाम जो है वो सामने आएंगे। तो तकरीबन इस सूरा मुबारका में वही उसलूब, वही अंदाज जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनाया जा रहा था, वो बहुत पहले सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ अपनाया गया। और यहाँ पर जहाँ अहले मक्का को या कुफार को जो है तंबी है, वहाँ नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी ये दिलासा है कि आप तो अभी काम शुरू कर रहे हैं, आपसे पहले के जो अंबिया थे उन्होंने कई 100 साल इन लोगों में मेहनत की। सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 1000 साल के लगभग लोगों के अंदर तबलीग का काम किया, 950 साल तो तबलीग की है। बाकी वो जब नबूवत मिलने से पहले का जो दौर है और फिर ये जो तूफान आ गया और फिर उसके बाद कितना वक्त था वो अल्लाह जानता है, लेकिन 950 साल का जो वक्त है, तो इतना लंबा अरसा अगर एक अल्लाह का नबी लोगों की दावत के लिए और उनकी खैर खाही के लिए अपना वक्त सर्व करता है, तो आप तो अभी शुरू हो रहे हैं, लिहाजा आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि लोग हक को कबूल क्यों नहीं कर रहे। आपका काम वैसे ही है जैसे सैयदना नूह का था कि आपने लोगों तक बात को पहुंचा देना है, और फिर अगर नहीं मानते हैं तो फिर देख लेना अंजाम। अगर वो उनको अल्लाह ने पकड़ा है तो फिर इनके ऊपर भी ऐसा ही मामला होगा। तो यही सारी तकरीबन सूरह मुबारक है, और इसके अंदर ज़िम्नन बाज़ चीज़ें जो है वो सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो अक़वाल हैं वो जिक्र हैं, और उस पर इंशाल्लाह गुफ्तगू करते हैं। इब्तिदा में अल्लाह जल्ला जलालहू फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंज़िर कौमक मिन क़ब्ल अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम। बेशक हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा। इन्ना अरसलना, बेशक हमने भेजा, नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इला कौमे, उनकी कौम की तरफ, अन अंज़िर कौमक, ये बात कहकर के आप जाकर डराएं अपनी कौम को। अन अंज़िर कौमक, ये कि आप डराएं अपनी कौम को, मिन क़ब्ल, इससे पहले, अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम, कि उनके पास कोई अलमनाक अजाब आ जाए, इससे पहले आप उनको जाकर डराएं। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने किसी भी कौम को उस वक़्त तक बर्बाद नहीं किया जब तक उनके ऊपर इत्माम हुज्जत नहीं कर दी, और जब भी किसी कौम के ऊपर अजाब आया है तो उससे पहले मुख्तलिफ अंदाज में अल्लाह ताला की गज़ब से लोगों को डराया भी गया और हकीकत भी खोलकर उनके सामने रखी। ये शुरू से अल्लाह की सुन्नत है और क़यामत तक ऐसे ही रहेगी।
تو अल्लाह ने सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को भेजा कि आपकी कौम को जाकर डराएं कि आप जिन अफ़आल के मुर्तकिब हो रहे हैं ये अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देते हैं। आप जो अल्लाह की वहदानियत को तर्क किए बैठे हैं और शिरक में अंदर धंसते चले जा रहे हैं, ये आपको अजाब से नहीं बचा सकेंगे। जिन लोगों के ऊपर आपका तकिया है या जिनको आप अपने बड़े समझ रहे हैं या जिन बुतों को आप पूज रहे हैं, ये हकीकत में तुम्हारा कुछ नहीं कर सकते। तो ये डराना और तंबीह और ये अंबिया का काम है, और क़यामत तक उनके नक्शे कदम पर चलने वाले लोगों का भी असल काम यही है, और बाकी सारी बाकी फरूही चीज़ें साथ चलती रहती। अल्लाह जल्ला जलालुहु फरमाते हैं क़ाल या कौमी, अब पैगंबर पर जब अल्लाह ताला की तरफ से जिम्मेदारी डाल दी गई तो फिर कोई चूंच रहा नहीं। क़ाल या कौमी, कहने लगे ए मेरी कौम, इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन, मैं तुम्हारे पास वाज़ेह तौर पर तुम्हें तंबीह करने आया हूँ। इन्नी लकुम, बेशक मैं तुम्हारे लिए नज़ीर, डराने वाला हूँ, तंबीह करने वाला हूँ, मुबीन, वाज़ेह तौर पर। यानी किसी किस्म का कोई इख्फा, कोई इधर उधर से बात घुमा फिरा के करने की जरूरत नहीं है, सीधी सीधी बात है। करना क्या है, अनेबुदुल्लाह, एक अल्लाह को पूजो, इबादत सिर्फ अल्लाह की करो, वत्तकूहु, और उससे डरो। मेरी बुनियादी जो तालीम है वो क्या है, एक अल्लाह की इबादत और उससे तकवा, उसका तकवा, उससे डरना, उससे खौफ खाना। वह अतीऊन, और मेरी इताअत करो, क्योंकि मैं पैगंबर हूँ, तो मेरी इताअत करके तुम अल्लाह जल्ला जलालहू के गजब से बच सकते हो। और बेहतरीन तरीका यह है कि सिर्फ उसी को पुकारा जाए, उसी की इबादत की जाए, और सिर्फ उसी को ही अपना मतमा नजर समझा जाए। अब अगर तुम उसकी इबादत करते हो, उससे डरते हो, मेरी इताअत करते हो, तो इसका फायदा तुम्हें क्या मिलेगा, यगफिर लकुम मिन दुनूबिकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। यगफिर लकुम मिन दुनूबिकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्शेगा। वयुअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, और ना सिर्फ ये कि तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, बल्कि अल्लाह तुम्हें एक मुकर्रा वक्त तक मोहलत भी देगा। अगर तुम अल्लाह जल्ला जलालहू की इताअत करते हो तो अल्लाह तुम्हें ये जिंदगी एक वक्त तक जो मोहलत है उसमें तुम्हें बेहतरीन अंदाज में जिंदगी गुजारने का मौका नसीब करेगा। और याद रखिए, इन अजल अल्लाह इज़ा जा ला युअख्खर, अल्लाह की मियाद, अल्लाह ताला का मुकर्रर करता वक्त, अजल अगर आ जाता है, इज़ा जा, जब आ जाता है, ला युअख्खर, तो फिर वो मुअख्खर नहीं होता। इन लौ कुंतुम तालमून, अगर तुम जान लो। यहाँ पर अल्लाह ताला ने दो चीजों को जिक्र किया है। एक तो ये कहा कि अगर तुम अल्लाह की इबादत करते हो, तकवा इख्तियार करते हो, नबी की इताअत करते हो, तो अल्लाह तुम्हारे गुनाह भी मुआफ करेगा, और वह युअख्खिरुकुम इला अजलिन मुसम्मा, और तुम्हें ताखीर भी करेगा तुम्हारे वो अजल जो है, जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर रखा है उसमें। और बाद में खुद ही कहा कि जब अल्लाह का अजल आ जाती है तो फिर वो मुअख्खर नहीं होती। तो यहाँ पर तत्बीक मुफस्सिरीन ने यह दी है कि हकीकत में अल्लाह जल्ला जलालहू का जो अटल फैसला है, जो हर शख्स के लिए है, वो तो यकीनी तौर पर उसी वक्त ही आएगा और उसमें कोई तब्दीली नहीं है। हाँ, जो वक्त अल्लाह ताला ने कौमों को दिया होता है कि वो अपने आप की इस्लाह कर लें और अपने आप को बेहतरी की तरफ ले आएं, उसके अंदर अल्लाह जुल जलाल वल इकराम अंबिया को भेज कर, इंतजार देकर, मुख्तलिफ छोटे छोटे अजाब दे के बसौकात आजमाते हैं, और उनकी जो है वो उनको समझाया जाता है। अगर नई कौमें समझती हैं तो फिर आखिरी फैसला आके पूरी कौमों को अल्लाह बर्बाद कर देता है। अब वो जो आखिरी फैसला है वो तो होना है, होकर रहना है। अगर तुम अल्लाह की मान लेते हो तो वो फैसला जो है वो टल जाएगा, और तुम जो है वो अल्लाह जल्ला जलालहू ने जो तुम्हारी इनफरादी जिंदगी रखी है, तो वो जिस वक्त आएगा वक्त वो आप चले जाएंगे। लेकिन इज्तिमाई तौर पर अगर तुम अल्लाह के करीब होगे तो कुल्ली कौम को अल्लाह कभी बर्बाद नहीं करता है। तो ये असल मकसूद है। लौ कुंतुम तालमून का असल यही मतलब है। अगर तुम्हें हकीकी इल्म हो तो होता यही है कि अल्लाह की तरफ से जो इंतजार हैं उनसे अगर सबक सीख लिया जाए तो कुल्ली तबाही से बचा जा सकता है। लेकिन अगर उनको नजरअंदाज करके और अल्लाह की बगावत पर लगे रहें तो फिर किसी वक्त भी ऐसा अल्लाह की पकड़ आएगी जिसको फिर टाला नहीं जा सकेगा। काला रब्बी इन्नी दाऊतु कौमी लैलन व नहारा। अब सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब से दावत का सिलसिला शुरू किया, उस वक़्त से कितना लंबा अरसा उन्होंने दावत का काम किया, सारी तफसील अल्लाह ने जिक्र नहीं की। कुरान मजीद के अंदर बयान होने वाले वाक़यात और किस्स की ये खूबी है कि वो बतौर किस्सा बात को बयान नहीं करता, बल्कि बतौर इबरत बयान करता है या बतौर नमूना बयान करता है
تاکہ उससे जो असल मसला है या असल जो उससे लिया जा सकता है उसकी तरफ तवज्जो जो है रहे। लिहाजा अल्लाह ने पूरी तफसील नहीं जिक्र की कि वो सैयदना नूह अलैहिस्सलाम क्या करते थे, कहाँ रहते थे, तरीकाकार क्या था, सारी चीज़ों को एक तरफ करके वो जो बुनियादी मकसद है वो जिक्र किया और बताया। असल में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और क़यामत तक के आने वाले खैर के काम करने वालों को ये बात वाज़े कर दी गई कि आपकी जिम्मेदारी सिर्फ ये नहीं है कि एक दो दिन काम किया और कहा कि जी हमने बहुत मार्का मार लिया, नहीं, आपने मुसलसल करना है। देखिए अल्लाह के पैगंबर ने क्या किया, काल रब्बि इन्नी दअउतु कौमी लैलन व नहारा, कहने लगे यानी सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्योंकि उनको अल्लाह ताला ने भेजा और ये पैगाम देकर भेजा कि जाओ कौम को डराओ, तो उन्होंने एक लंबा अरसा लोगों के अंदर इन्हीं तीन चीजों की तलकीन की कि अल्लाह को मानो, अल्लाह की मानो और उससे तकवा, उसका तकवा इख्तियार करो और मेरी इताअत करो। अब लंबा अरसा दावत देने के बाद जो मामला हुआ वो क्या था, वो अल्लाह के सामने गोशगुजार किया और कहा काल रब्बि इन्नी दअउतु कौमी, सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी कौम को बुलाया, इन्नी दअउतु कौमी, मैंने अपनी कौम को दावत दी, लैलन व नहारा, रातों को भी दिनों को भी, दिन रात मैंने इनके अंदर दावत का काम किया और इनको तेरी तरफ बुलाता रहा। फलम यजिदहुम दुआई इल्ला फिरारा, बस नहीं ज्यादा किया इनको, फलम यजिदहुम, बस नहीं ज्यादा किया इन्हें, दुआई मेरी दावत ने, मेरी पुकार ने, मेरे बुलाने ने, इल्ला फिरारा, मगर फिरार में। तो ये मुझसे फिरार होते हैं, भागते हैं, दूर निकलते हैं। मैं जब भी इनको दावत देता हूं तो ये मेरे करीब आने के बजाय मुझसे और दूर हो जाते हैं। तो मेरी ये दावत जिसका आपने मेरी जिम्मेदारी लगाई है मैं अपनी पूरी कर रहा हूं, लेकिन ये लोग मुझसे हमेशा दूर निकलने की कोशिश करते हैं। व इन्नी कुल्लमा दअउतुहुम लितगफिर लहुम, और बेशक जब भी मैंने इनको दावत दी, व इन्नी कुल्लमा, और बेशक जब भी दअउतुहुम, मैंने इनको बुलाया पुकारा, लितगफिर लहुम, ताकि आप इनको माफ कर दें। मुआफी का परवाना अल्लाह के हाथ में है, नबी के हाथ में नहीं। नबी अल्लाह के सामने बंदों को लाकर उनका दावत का काम करता है, बाकी सारे मामलात अल्लाह के हाथ में हैं। लितगफिर लहुम, ताकि आप उनको माफ कर दें अल्लाह। तो फिर जालू असाबिअहुम फी आदानिहिम, ये डाल लेते हैं अपनी उंगलियां, असाबि इस्बा की जमा, जालू असाबिअहुम, करते हैं, डालते हैं अपनी उंगलियों को, फी आदानिहिम, अपने कानों में, आदान उज़न की जमा, वस्तगशौ सियाबहुम, और ढांप लेते हैं अपने कपड़े, वस्तगशौ, अपने आप को ढांप लेते हैं, सियाबहुम, अपने कपड़ों से, व असर्रू, और इसरार करते हैं, हमेशा जो है वो अपनी उसी बात के ऊपर मुसर रहते हैं, वस्तकबरू इस्तिकबारा, और ये तकब्बुर करते हैं, बहुत बड़ा तकब्बुर। जब भी मैं दावत के लिए निकलता हूँ, इनके सामने बात, तेरी बातों को रखता हूँ, तो ये चाहिए जाए कि मेरी बात को सुने। ये अपने कानों में उंगलियां डाल लेते हैं और अपने चेहरे ढांप लेते हैं या अपने आप को छुपाते हैं, और मकसद ये होता है कि ना ये हमारे साथ बात करे और ना हम इसके जो है, बाद लोगों ने ये लिखा है कि वो इसलिए कपड़े अपने आप पर डाल देते कि इसका चेहरा हमें नजर ना आए, नाउज़ु बिल्लाह, या इसलिए कि ना ये हमें जो है, जब हमारे ऊपर ही कोई कपड़ा पड़ा होगा तो क्या कर लेगा, निकलो यहाँ से। वसर्रू वासर्रू, और अपने उसी जुर्म के ऊपर जो है वो इसरार किए जा रहे हैं जो बगावत वाला है और अल्लाह के साथ शिरक वाला है, और तकब्बुर करते हैं, अपने आप को समझते हैं कि इनकी बात या इनका सुनना ये असल में जलील लोगों का काम है, हम तो बड़े लोग हैं, हम इनकी क्यों सुने। तो यही मामला ऐन जो है वो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था इब्तिदाई अय्याम में, कि आपकी बात को सुनने के लिए जो है वो लोग तैयार नहीं थे, और जो साहिब मसनद थे या साहिब इख्तिदार थे या जिनके पास कुछ थोड़ा बहुत इख्तियार था, वो तो कतई तौर पर जो है वो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे, और यही रवैया इख्तियार करते थे। फिर सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, सुम्मा इन्नी दअउतुहुम जिहारा, फिर मैंने इनको एलानिया, जहरी, ऊंची आवाज से जो है इनको पुकारा। जब देखा कि ये जब भी मैं कोई बात करने की कोशिश करता हूं तो ये अपने आप को छुपा लेते हैं या जो है वो मेरी बात सुनने के लिए इनकार करते हैं, कानों में उंगलियां डालते हैं, तो मैंने बुलंद आवाज से इनके अंदर जो है वो तेरी दावत को पहुंचाया, जिहारा, जहरन, बिल्कुल खुले बंदों। सुम्मा इन्नी अअलनतु लहुम, फिर मैंने इनके लिए ऐलान किए, सुम्मा इन्नी अअलनतु लहुम, फिर मैंने एलानिया दावत दी, व असररतु लहुम इसरारा, और मैंने मख्फी अंदाज में इनको समझाने की कोशिश की, व असररतु लहुम, हर यानी कोई भी हरबा छोड़ा नहीं,
انفرادی طور پر بھی دعوت دی، اجتماعی طور پر بھی دی، ایک ایک کو بھی سمجھانے کی کوشش کی، لیکن ساری رائے گاں فقلت استغفروا، نعوذ باللہ، رائے گاں نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ نبی کی دعوت اور اس کا کام وہ اللہ کے ہاں مقبول ہے، کوئی بھی کسی بھی انسان کا ہو وہ رائے گاں نہیں جاتا، لیکن وہ بدبختی ان کی ہے جنہوں نے قبول نہ کیا۔ تو بہرحال اللہ فرماتے ہیں سیدنا نوح علیہ السلام نے ان کو جو دعوت دی، وہ یہ جو ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا، وہ ساری دعوت کا نچوڑ کیا تھا؟ فقلت استغفروا ربکم، ان کو میں نے کہا کہ تم اپنے رب سے استغفار کرو، انہ کان غفارا، بے شک وہ بخشنے والا ہے۔ تو اللہ ذوالجلال والاکرام کے پاس ہے اختیار بخشش کا، تو وہ بخشے گا تمہیں، لہذا تم اسی سے استغفار طلب کرو۔ فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا، میں نے کہا کہ تم اپنے رب سے استغفار کرو، وہ یقیناً بخشنے والا ہے۔ اور جب تم استغفار کرو گے تو اس کے فوائد تمہیں کیا ملیں گے، وہ گن گن کر ان کو بتائے۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، استغفار کی وجہ سے اللہ تم پر آسمان سے موسلادھار بارشیں برسائے گا۔ یرسل السماء، بھیجے گا اللہ آسمان کو، علیکم تم پر، مدرارا طے بتہ مسلسل، جسے ہم کہتے ہیں کہ بڑی موسلادھار بارش ہو رہی ہے، اس لیے مدرار کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو تم پر آسمان سے موسلادھار بارشیں برسیں گی۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور وہ تمہیں زیادہ کرے گا مالوں میں بھی اور اولاد میں بھی، اموال اور بنین۔ اور یہ انسان کی کمزوری کہہ لیجئے، یا انسان کی دنیا کے اندر خواہش کہہ لیجئے، چاہتا ہے کہ اس کے پاس مال پیسہ بھی ہو، اولاد بھی ہو، اور کھیتیاں بھی ہوں اور عیش بھی ہو، تو اللہ وہ کس کے عوض دیتا ہے؟ استغفار کے بدلے۔ میں نے ان کو کہا استغفار کرو، اللہ آسمان سے پانی بھی دے گا اور تمہارے اموال اور اولاد میں بھی اضافہ کرے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اور تمہارے لیے پھر باغات بھی اگائے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے جو ہے وہ نہریں بھی چلائے گا۔ تم اللہ سے استغفار کرو صحیح، دنیا کی ساری خیرات تمہارے پاس سمٹ آئیں گی۔ مَالَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا، مَالَكُمْ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا، تم اللہ جل جلالہ کو کوئی حقیقی معنوں میں اس کی قدر کیوں نہیں کرتے؟ مالکم کیا ہو گیا تمہیں؟ لا ترجون للہ، نہیں تم اعتقاد رکھتے، نہیں تم یقین رکھتے، للہ اللہ کے لیے، وقارا عزت کا، اللہ کی حیثیت کا، تمہارے اندر کیوں فقدان ہے اس بات کا کہ تم اللہ تعالیٰ کی قدر کو پہچانتے نہیں ہو؟ اللہ کی قدر کیجئے، اللہ تمہاری قدر کرے گا۔ اللہ کی قدر کیا ہے کہ اس کے احکام کو مانیے اور اس کے منہیات سے دور رہیے، یقیناً اللہ پھر تمہارے اوپر یہ رحمتیں اور نعمتیں کرے گا۔ کیوں تم اس سے جو ہے وہ دور بھاگتے ہو، حالانکہ اس کے انعام دیکھیے۔ وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، اس نے تمہیں پیدا کیا، وَقَدْ خَلَقَكُمْ، اس نے تمہاری تخلیق کی، اطوارا، طور بعد طور، ایک مرحلے کے بعد دوسرا مرحلہ۔ اور اللہ نے سورہ مومنون میں وہ ساری تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے کہ انسان کی پیدائش کا مرحلہ جو ہے نطفہ، پھر علقہ، پھر مضغہ، پھر ہڈی، اور پھر اس کے بعد، تو اتنے مسلسل جو اطوار ہیں، ان کے بعد تمہیں جو ہے وہ تخلیق کیا۔ الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات، یعنی تم اللہ کی وقار اور اللہ کی ہیبت سے کیوں جو ہے وہ صحیح معنوں میں اس کا عقیدہ نہیں رکھتے، حالانکہ اس نے ہی تمہیں پیدا کیا۔ اور پیدائش کے جو مراحل ہیں وہ آپ خیال کیجئے کیسے لطیف انداز میں اللہ نے پورے کیے، اور تمہیں جو ہے وہ جیتا جاگتا انسان بنا دیا۔ اور پھر انتہائی کمزور تھے، والدین کے دلوں میں وہ محبتیں ڈالی کہ تمہیں جو ہے وہ انہوں نے ہر طرح کی سہولتیں پہنچائی۔ اور جب اب تم بڑے ہو گئے ہو، جوانی اور کہولت کی عمر میں اور ڈھیر عمر تک پہنچ گئے ہو، اب بھی تم اللہ کو صحیح معنوں میں اس کی عزت اور وقار نہیں دیتے، حالانکہ اس نے تمہاری تخلیق میں بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی، اور تمہاری دنیا کے اندر کتنی ساری جو بھی تمہیں ضرورتیں ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے کیسا نظام بنایا۔ اللہ اکبر۔ وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ، کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے کیسے تخلیق کی؟ سبع سماوات، 7 آسمانوں کی، طباقا تہ بتہ، 7 آسمان اللہ نے تہ بتہ بنائے۔ کیا آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ کتنے سارے نظام اللہ تعالیٰ نے صرف تمہاری ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کیے، اور اس میں وہ 7 آسمان ہیں جن کو اللہ نے تہ بتہ بنایا۔ وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا، اور پھر ان آسمانوں میں اللہ نے ایک چاند بنایا جس کو نور سے تشبیہ دی۔ وَجَعَلَ الْقَمَرَ، اور بنایا اس نے چاند، فِيهِنَّ، ان آسمانوں میں، نوراً، روشنی کا سبب یا نور،
وجعل الشمس سراجا، اور اس نے بنایا سورج کو چراغ. تو تمہاری خوبصورتی کے لیے راتوں کو چاند اور دن کے اندر جو ہے وہ سورج نکال کے تمہارے لیے روشنی کا بندوبست کیا. واللہ انبتکم من الارض نباتا، وہی اللہ ہے، یا اللہ کی قسم اس نے تمہیں پیدا کیا. انبتکم اگایا تمہیں، اصل تو نبات سے ہے، انبتکم تمہیں اگایا، من الارض زمین سے، نباتن اگانا. مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ زمین جیسا کہ بعض روایات میں آتا ہے ابتدائی طور پر چٹیل تھی، اور پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے انسانی ضرورتوں کی ہر چیز اس میں پیدا کی، اگائی، اور آج تک جو ہے وہ اگ رہی ہے. اور انسان بھی پہلے زمین پر نہیں تھا، پھر آدم کو اور اس کی بیوی کو بھیجا اور ان کو اس دنیا کے اندر جو ہے پھیلایا. تو اس سے یہ مراد ہے نبات کا. اور بعض مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ انسانی خمیر جو ہے وہ اصلاً انہی چیزوں سے مرکب ہے جو زمین میں ہے. انسانی جسم میں تقریباً وہی چیزیں ہیں جو زمین کی خاصیت ہے، اور وہ انہی چیزوں سے، یا آپ جو خوراک کھاتے ہیں اسی سے نطفہ تیار ہوتا ہے، اور پھر کیسے اللہ جل جلالہ ان کو ملاتا ہے اور پھر تمہیں پیدا کرتا ہے. تو گویا کہ اصل خمیر تمہارا زمین ہے، تو اسی سے تمہیں اللہ نے بنایا. ثم یعیدکم فیہا، پھر وہ تمہیں اسی میں دوبارہ لوٹائے گا. ثم یعیدکم، پھر اعادہ کرے گا، لوٹائے گا تمہیں، فیہا اس میں، مرو گے تو پھر مٹی میں. وَيُخْرِجُكُمْ إِخْرَاجًا، اور پھر تمہیں دوبارہ اس سے نکالے گا بھی. تو وہ اللہ جس نے تمہیں پیدائش کے پہلے سے لے کر پیدائش کے مراحل کے اندر جو ہے وہ رکھا اور تمہاری حفاظت کی، اور جوانی اور بڑھاپے کو پہنچ گئے، اور پھر اس نے تمہاری تمام ضروریات کے لیے آسمانوں کا نظام بنایا، زمین کا نظام بنایا. تو اس کی قدر کیوں نہیں کرتے؟ یہ اللہ ذوالجلال والاکرام نے سیدنا نوح علیہ السلام کی زبان سے ان تک یہ باتیں پہنچائی. واللہ جعل لکم الارض بساطا، اسی اللہ نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنا دیا. جعل لکم الارض، اس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو بساطن، بچھی ہوئی، اس کے اوپر چلتے ہو پھرتے ہو. اور اگر اللہ ذوالجلال والاکرام ایسی جگہ پر تمہیں بسا دیتا جہاں پر تمہارا چلنا ممکن نہ ہوتا تو اس کا تم کیا بگاڑ لیتے؟ لہذا اللہ نے زمین کو بساط بنایا. لتسلکوا منہا سبلا فجاجا، تاکہ تم چلو اس میں رستوں پر. لتسلکوا، سلکا کا مطلب ہوتا ہے چلنا، تاکہ تم چلو منہا اس زمین میں، سبلن راستوں پر، فجاجا جو بہت وسیع اور کھلے ہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا انعام ہے کہ اس نے اگر زمین بنائی تو زمین کے اندر رستے بھی بنائے تاکہ تم بآسانی ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکو. اور زمین کی جتنی بھی ہموار ہے یا ناموار ہے، حتیٰ کہ سخت ترین پہاڑوں کے اندر بھی اللہ نے رستے رکھے ہیں انسانی گزرگاہوں کے لیے. تو اللہ کہتے ہیں اس نے تمہارے لیے زمین کے اندر بھی پھر رستے بنائے. ایسی زمین نہیں بنا دی جس کے اندر تمہاری حرکت جو ہے وہ ممکن نہ ہو، بلکہ اس زمین کے اندر بھی تمہارے لیے ایسے رستے بنائے، فجاجا جو بڑے وسیع ہیں، کھلے ہیں، اور اس کے اندر تم آؤ جاؤ. قال نوح رب انہم عصونی، سیدنا نوح علیہ السلام نے یہ ساری باتیں اپنی قوم سے کی، اللہ کی وحدانیت کا پرچار کیا، اللہ جل جلالہ کے احسانات کے نوائے، اللہ تعالیٰ کی تعلیمات ان تک پہنچائی اور ان کو اللہ تعالیٰ کی قدر کی تلقین کی. لیکن ساری باتیں جو ہے وہ ان کے اوپر سے گزرتی رہی اور وہ اللہ کے غضب کو دعوت دیتے رہے. اور آخر کار سیدنا نوح علیہ السلام جب 950 سال تبلیغ کر لی تو پھر اللہ کے سامنے عرض گزاری، اور وہ عرضی اب یہ ہے، اللہ کے حضور کہتے ہیں سیدنا نوح، قال نوح ربی، سیدنا نوح علیہ السلام نے کہا اے میرے رب، انہم عصونی، انہوں نے میری نافرمانیاں کی، واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارا، اور انہوں نے اتباع کی ہر اس کی جس نے نہیں اضافہ کیا ان کے مال میں اور ان کی اولاد میں سوائے خسارے کے. انہوں نے اتباع کی تو اپنے معبودوں کی، اتباع کی تو اپنے بتوں کی، اتباع کی تو اپنی خواہشات کی، اتباع کی تو اپنی رسم و رواج کی، اور انہوں نے اور ان ساری چیزوں نے سوائے خسارے کے انہوں کچھ نہیں دیا، نہ مال میں فائدہ، نہ جان میں، نہ کسی اور چیز میں، سارے سوائے خسارے کے انہیں کچھ نہیں ملا. لیکن انہوں نے خسارہ پلے باندھا اور تیری وحدانیت کی طرف نہیں آئے. وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا، انہوں نے سازشیں کی، بہت بڑی بڑی سازشیں. وَمَكَرُوا، انہوں نے مکر کیا، انہوں نے جو ہے وہ سازشیں کی، مکرن کبارا، بہت بڑی بڑی سازشیں. یعنی میری دعوت کے مقابلے میں یہ بہت طرح کی سازشوں کے جال بنتے رہے اور میری دعوت سے لوگوں کو روکنے کے لیے کوششیں کرتے رہے.
اور بہت سارے لوگ حقیقت پہنچ جانے کے باوجود بھی اس بات کی طرف نہیں ہے، تو اب اللہ ذوالجلال والاکرام سے دعا کرتے ہیں سیدنا نوح علیہ السلام، وقالوا لا تذرن آلہتکم۔ اب یہ جو لوگ تھے، جو بڑے تھے، سردار تھے یا قوم کے قبیلے کے تھے، یہ سازشیں کرتے، اور ان سازشوں میں سے ایک یہ بھی تھا وقالو، اور یہ کہتے لا تذرن آلہتکم، اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا، ولا تذرن ودن ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا، اور اپنے معبودوں میں سے ود کو، سواع کو، یغوث کو، یعوق اور نصر کو نہ چھوڑنا۔ مفسرین نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس بات کو بیان کیا ہے کہ یہ نوح علیہ السلام کے دور میں یہ بڑے بڑے بت ان لوگوں نے بنا رکھے تھے، اور ان میں سے یہ جو 5 نام اللہ ذوالجلال والاکرام نے ذکر کیے ہیں، تو یہ بہت زیادہ حامل سمجھے جاتے تھے، اور ان کو ہر طرح کے معاملات میں یہ بلاتے اور پکارتے تھے۔ کسی کا مائک کھلا ہے، بند کیجیے۔ اللہ ذوالجلال والاکرام نے ان کے نام لے کر کہا وقالوا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا۔ اللہ ذوالجلال والاکرام نے ان کے نام لے کر جو ہے وہ بیان کیا اور فرمایا کہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو نہ چھوڑنا۔ اب یہ کون تھے، کہاں کا پر تھے، یہ تفصیل ملتی ہے تفسیر میں۔ ان میں سے جو پہلا ود جو تھا، یہ قبیلہ قضاء کا معبود جانا جاتا تھا، اور یہ آج کل جو دومت الجندل ہے اس علاقے میں اس کو نسب کیا گیا تھا، اور عربوں کے ہاں اس کو اپنا معبود مانا جاتا تھا، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اس کا وہاں پر بہت بڑا استحان تھا دومت الجندل میں، اور لوگ جو ہے وہ اس کی پوجا کرتے تھے۔ اور یہ ایک مرد کی شکل کا بہت بڑا مجسمہ تھا، جس کے بسا اوقات جب قریش کے لوگ بھی ادھر سے گزرتے تو وہ بھی اس کی پوجا جو ہے وہ کیا کرتے تھے۔ اسی طرح یہ عبد ود نامی ایک شخص بھی تھا قریش مکہ مکرمہ میں، تاریخ میں اس کا نام بھی ملتا ہے، گویا کہ لوگ اس کو اتنا بڑا سمجھتے تھے کہ اس کے طرف منسوب کر کے اپنے بچوں کے نام رکھتے تھے عبد ود۔ اور اسی طرح جو ہے سواع جو ہے یہ حذیل قبیلہ کی ایک دیوی تھی، اس کا بت جو ہے وہ عورت کی شکل کا تھا اور بڑا دو ہیکل تھا، اور یہ یمبو کے قریب ایک جگہ تھی جو آج کل یمبو شہر ہے، اس کے قریب جگہ تھی جہاں پر اس کا بت نصب تھا اور لوگ اس کی عبادت اور پوجا کرتے تھے۔ اور اسی طرح جو ہے یغوث، یہ اس کا مندر جو ہے یغوث، یہ مدحج اور انم قبیلے کے جو ہے وہ لوگ اس کی پوجا کرتے تھے۔ یہ یمن اور حجاز کے بارڈر پر، یہاں پر یمن ختم ہوتا، حجاز ختم ہوتا اور یمن شروع ہوتا، اس کے قریب قریب اس کا بت تھا۔ اور اسی طرح جو ہے وہ یعوق، یہ یمن کے علاقے میں ہمدان قبیلے کے معبودوں میں سے تھا، اور اس کا بت جو ہے یہ گھوڑے کی شکل کا تھا اور لوگ اس کی پوجا کرتے تھے۔ اور اسی طرح نصر جو ہے وہ حمیر کے علاقے کا جو قبیلہ حمیر تھا اس کا بت تھا، اور اس کی شکل جو ہے وہ گدھ کی تھی اور لوگ اس کی بھی پوجا کرتے تھے۔ تو اب یہ ان کے بڑے بڑے معبود تھے، تو یہ انہوں نے کہا کہ اپنی قوم کو، یہ ہمیشہ جو بڑے تھے وہ کہتے رہتے تھے کہ آپ اپنے معبودوں کا نہ چھوڑو، اور خاص طور پر ان کو نہ چھوڑو، یہ بڑے ہیں لہذا ان کی پوجا کرتے رہو۔ وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا، سیدنا نوح علیہ السلام کہتے ہیں انہوں نے، یعنی ان بتوں نے یا ان بڑوں نے، دونوں معنی ہو سکتے ہیں، انہوں نے بہت سارے قوموں کو یا بہت سارے لوگوں کو گمراہ کر کے رکھ دیا۔ وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا، اور نہیں زیادہ کیا ظالموں کو مگر ضلالت میں ہی، مگر گمراہی میں ہی۔ اب جو بھی ان کی بات کو مانتا ہے تو وہ اور زیادہ گمراہ ہوتا چلا جاتا، تو سارے کے سارے گمراہی میں پڑے ہیں۔ مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا فلم یجدوا لهم من دون اللہ انصارا۔ مما خطیئاتہم، اب ان کے گناہوں کی وجہ سے، اغرقوا یہ برباد کیے گئے، غرق کیے گئے، ان کے اوپر جو غرق کا عذاب آیا اس کی بنیادی وجہ کیا تھی؟ یہ شرک تھا اور اللہ تعالیٰ کی بغاوت تھی، نبی کی بات کا نہ ماننا تھا۔ اب پہلے تو غرق کیے گئے، فادخلوا نارا، پھر غرق کے بعد ان کو آگ میں ڈالا گیا،
फलम यजिदू लहुम मिन दूनिल्लाहि अंसारा, ये अल्लाह का कलाम है। और अल्लाह कहते हैं फलम यजिदू, हरगिज नहीं पाया इन्होंने उनके लिए मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा अंसारा, कोई मददगार। जब अल्लाह का अजाब आया तो किसी ने नहीं बचाया, जिनको ये बड़ा समझते थे तो वो इनको बचा नहीं सके। और जब अल्लाह जल्ला जलालुहू ने इस दुनिया में गरक करके इसे माफ नहीं कर दिया, फौदखिलू नारा, फिर आग में डाला गया। जैसा कि फिरौन के बारे में है, अल्लाह ताला का भी अजीब निजाम है, गरक किया पानी में और बाद में अजाब जो है वो आग का शुरू हो गया। तो इसी से इस्तदलाल किया मुहद्दिसीन फुक़हा ने कि इंसान के मरने के बाद नेकी और बदी का सिलसिला शुरू हो जाता है, और यही वो जिंदगी है बरज़ख की जिंदगी, जिसके अंदर जो है वो हालात से, ऐसे हालात से इंसान गुजरता है जो दुनिया में उसका तस्वर नहीं किया जा सकता, और वो क़यामत से पहले पहले है। क्योंकि ये जो वदखिलू नारा है, ये अभी तो क़यामत तो जब बपा होगी और उसके बाद जब फैसले होंगे, फिर जो अल्लाह का फैसला होगा वो तो अलग है, लेकिन अल्लाह ने पहले ही बता दिया फौदखिलू नारा फलम यजिदू लहुम मिन दूनिल्लाहि अंसारा। तो इन्होंने अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम के अलावा किसी को अपना कोई मददगार भी नहीं पाया। तो अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने ये बात वाज़े करने के बाद कि कोई उसका जो है वो बचाने वाला नहीं है अल्लाह के सिवा, फिर सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने रब से कहा, वक़ाल नूह रब्बि ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा, ऐ मेरे रब, अब जमीन पर काफरों का कोई घर भी ना छोड़ना। यानी जब एक लंबा अरसा दावत दे ली और ये यकीन हो गया कि अब ये खैर क्यों मानने वाले नहीं हैं, तो फिर अपने रब से दुआ की और कहा रब्बि ला तज़र, ऐ रब ना छोड़ना, अलल अर्ज़ि जमीन पर, मिनल काफिरीन काफिरों का, दय्यारन कोई एक भी घर, कोई एक घर भी अब काफिरों का बाकी नहीं रहना चाहिए। इन्ना का इंतजार होम युदिल्लु इबादक, अगर आपने इनको छोड़ा तो ये तेरे बंदों को फिर गुमराह करेंगे। वला यलिदू, और नहीं पैदा करेंगे, इल्ला फाजिरन कफारा, मगर फाजिर और काफिर ही पैदा होंगे इनकी नस्लों में भी, लिहाजा अब इनको मलिया मेट कर दे। और अल्लाह का वाकया ही ये मामला जो है वो अल्लाह ने नबी की दुआ को कबूल किया और फिर वाकयातन पूरी जमीन से जो है वो इंसानों का खात्मा कर दिया, मगर वही जिनके बारे में दुआ की थी, रब्बिग़फिरली वली वालिदैया वलिमन दखल बैती मुमिना वलिल मुमिनीन वल मुमिनात वला तज़िदिज़ ज़ालिमीना इल्ला तबारा। और अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम से सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा है, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मेरे वालिदैन को माफ़ कर दे, और वलिमन दखल बैतिया, और जो मेरे घर में दाखिल हो जाए उसको माफ़ कर दे, और वलिल मुमिनीन वल मुमिनात, जो भी तुझ पर ईमान लाए वो मर्द हो या औरत, अल्लाह उनको माफ़ कर दे। वला तज़िदिज़ ज़ालिमीना इल्ला तबारा, और अल्लाह ना तू ज्यादा कर जालिमों को, इल्ला तबारा, मगर हलाकत में ही, तबारा हलाकत, तो हलाकत ही हो जो काफिर हैं जालिम हैं। लिहाजा अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात को जो है वो कबूल किया, और हकीकतन ऐसे ही हुआ कि वो इतना बड़ा अजाब आया कि सारे जो है वो इस दुनिया से खत्म हुए और अल्लाह ताला के मुस्तकबिल के अजाब को आन पहुंचे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम कुरान मजीद के अंदर बयान होने वाली बातों को सही मानों में समझने और अमल में उतारने की अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह शिरक से महफूज रखे। अल्लाह जल्ला जलालहू नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत और बगावत से महफूज फरमाए। जानबूझ कर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात की मुखालफत करना या उसके मुकाबले में अपनी ज़ात या अपनी ख्वाहिश या अपना तौर तरीका या कबीला उसको मुकद्दम करना, या अपने आप को हलाकत में डालने वाली बात है। और अल्लाह जल्ला जलालहू ने पहली कौमों की जो ये सारी बातें बतलाई हैं, इसमें असल मकसद यही है कि क़यामत तक के आने वाले इंसान इससे बखूबी आगाह रहें कि नबी की बात का इनकार हकीकत में अपने आप को बगावत करके अल्लाह ताला का बागी बना के अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक ठहराना है। अल्लाह जल्ला जलालहू हमसे राज़ी हो जाए। अल्लाह ताला अपनी रहमत के साथ हमें मुआफ़ फरमा दे। अल्लाह हमारी औलादों की इस्लाह फरमा दे। अल्लाह घरों की इस्लाह फरमा दे। अल्लाह जहाँ कहीं कमियाँ कोताहियाँ हैं मुआफ़ फरमा दे। अल्लाह तेरे मुख्तलिफ़ किस्म के अज़ाब पाकिस्तान पर मुसल्लत हैं, अल्लाह सब से निजात अता फरमा दे। अल्लाह हमारे हुक्मरानों को हिदायत नसीब फरमा दे। या अल्लाह या अरहमर राहिमीन, हमारे फ़ुक़रा मसाकीन जितने भी परेशान हाल हैं, ख़ास तौर पर सैलाब की वजह से, अल्लाह सब की मदद फरमा। अल्लाह अपनी खुसूसी रहमत फरमा। अल्लाह अपनी रहमत के साथ हमें भी जो तूने माल दे रखा है उसके ज़रिए दूसरों की खिदमत करने की तौफीक बख्श दे। या अल्लाह हमसे राज़ी हो जा। हमारे गुनाहों के एवज़ हमारे ऊपर
عذاب اور آزمائش مسلط نہ فرما۔ اللہ تو رحیم ہے، بندوں پر رحم کرتا ہے، اپنے بندوں پر خصوصی شفقت اور رحم فرما۔ یا اللہ تیرے بندے جہاں کہیں بھی پریشان ہیں، اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما۔ اللہ اپنی رحمت کے ساتھ ہمیں اپنا عبادت کرنے والا بنا دے، ہمیں شرک سے محفوظ فرما۔ اللہ نبی کی اطاعت والا بنا دے، نبی کی بغاوت سے محفوظ فرما۔ یا اللہ تو راضی ہو جا۔ اللہ ہم گنہگار ہیں لیکن بندے تیرے ہیں، اپنے فضل سے ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھ یا ارحم الراحمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔